अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है दोस्तों भाई, उम्मीद करता हूँ सभी भाई खैरियत से होंगे। आप देख रहे हो आतिफ ऑफिशियल। आज की जो वीडियो है वो है किस रेट में मिलता है और किस रेट में सेल होता है। उस दिन ईरानी शापर के बारे में मैंने आपको समझाया था। आज जो है इंशाअल्लाह इस टॉपिक पे बात होगी कि पाकिस्तानी शॉपर आपको किस रेट में मिलता है, आगे किस रेट में सेल होता है, कितना प्रॉफिट है इसमें। तो इंशाअल्लाह अगर उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको सही तरह गाइड कर सकूँ। उम्मीद तो मेरी यही होती है कि इस चैनल के तवस्सुल से किसी भाई का फ़ायदा हो, नुकसान नहीं हो। चले वीडियो का आगाज़ करते हैं। पहले हम आ जाते हैं बिलो शापर पे, क्योंकि पहले चलता है ये बिलो शापर। बिलो शापर इस टाइम रेट है 232 235। ठीक है जी, ये आपको मिलेगा, अल्लाह आपका भला करे, 232 किराया भाड़ा डाल के लगा लेते हैं। ऐसे समझ लो 238 रुपये आपको पड़ गया, या 240 लगा लेते हैं, मोटा मोटा लगा लेते हैं। ऐसे समझ लो किराया डाल के आपको पड़ गया 240 ज़रा 25, 6,000 का एक बैग आपको पड़ गया 25 kg का। देसी लफ्ज़ों में आपको समझा रहा हूँ, देसी लफ्ज़ों में, ताकि ये कोई भी उर्दू है, पंजाबी है, पश्तो है, सब भाइयों को समझ आ जाए। एक भाई का कॉल आई हुई थी, वो कहता है कि आतिफ भाई पश्तो में समझाया करो। भाईजान मुझे पश्तो नहीं आती, पश्तो समझ तो आ जाती है लेकिन बोलनी नहीं आती। तो भाईजान 6,000 का आपको एक बैग पड़ेगा बिलो। ये जो आज इसकी जो मार्केट है आपको मैं बता दूं, जो मेरा इलाका है मैं इसको सेल कर रहा हूँ 270 रुपये, 280 रुपये, किसी को 300 भी दे देता हूँ। जो मेरे इर्द गिर्द की जो एरिया है, थोड़ा दूर दूर जहाँ मैं काम करता हूँ वहाँ पे नहीं, थोड़ा दूर दूर वहाँ पे ये सेल हो रहा है 330 रुपये। 330 भी सेल हो रहा है और 320 भी सेल हो रहा है। हम इसको 300 रुपये रखते हैं, 300 रुपये बल्कि नहीं रखते, 310 रुपये रखते हैं, क्योंकि जो पंजाब के एरिया हैं वहाँ पे 320, साढ़े कोई ना 350 भी सेल कर रहा है ना ये बिलो शापर। लेकिन ये बिलो शापर अच्छा है, अजवा का माल भी है, मज़बूत है, इत्तेफाक भी मज़बूत है, अच्छी क्वालिटी में है। तो हम रखते हैं इसको, चलो 320 रख लेते हैं। 320 ज़रा बागिया 25, 8,000 रुपये बनते हैं भाईजान, 8,000 रुपये बनते हैं। 6,000 की आपकी ख़रीद है, 2,000 रुपये एक बैग में बच रहे हैं आपको। ये मैं आप अभी बिलों की बात कर रहा हूँ आपको। 2,000 रुपये सीधा सीधा ये बच गया। पिंडी इस्लामाबाद का भी यही रेट है, 320 350 रुपये सेल हो रहा है, 240 250 रुपये ख़रीद होल सेल मिलता है, या 245 मिलता होगा, या 250 ऐसे ही मिलता है, लेकिन सेल होता है 350 320। ठीक है, तो ये आपको एक बैग में बच रहे हैं 2,000 रुपये। आप 2,000 नहीं बचाओ, आप 1,000 रुपये बचाओ 25 kg में। अगर आपका 25 kg, अगर आप निकलते हैं काम पे अगर आप जाते हैं तो अल्लाह आपका भला करे, 25 kg आप बेचें सफ़ेद, 25 kg बेचें ब्लू, 25 kg बेचें रंगीन, कितने हो गए? 1 2 3, 75 किलो हो गया। 75 किलो में एक बैग में आपको बचे, अल्लाह आपका भला करे, 2,000 रुपये। मोटी मिसाल दे रहा हूँ, 2,000 रुपये बचे, आप दो नहीं बचे हैं, 1,000 रुपये आप एक पैक का खर्चा लगा दें। ठीक है, 1,000 रुपये बच गया। दूसरे में कितने बचे? दूसरे में अब हमने उस दिन वाइट का हिसाब बनाया था 1,750 रुपये। 1,750 रुपये, 750 रुपये आपने खर्चा लगा दिया, पेट्रोल का निकाल दिया, या कोई वैसे ही कमेटी निकाल दी, कुछ भी निकाल दिया। रंगीन का भी, रंगीन की असल में कैटेगरी बहुत है ना, रंगीन में शापर बहुत सारे हैं, तो मैं आपको नहीं समझा सकता, क्योंकि रंगीन में अल्लाह आपका भला करे 255 से लेकर ना 500 तक का रेट है रंगीन शापर। उसमें मुख्तलिफ कैटेगरी है, पेवर में भी आ जाता है, समीके में भी आ जाता है, थोड़ा कचरे में भी आ जाता है, उसमें काफ़ी सारी क्वालिटी हैं। तो वो मैं आपको नहीं समझा सकता। ये जो मेन चीज़ें हैं, जो चलने वाली आइटम है, इनका मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ
تو یہ آپ کو امید کرتا ہوں کہ یہ بات آپ کو بلو شاپر والی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں، اللہ آپ کا بھلا کرے، وائٹ شاپر پہ، نہیں رنگین پہ چلتے ہیں۔ رنگین بھی اللہ آپ کا بھلا کرے، 280 روپے جو اچھا شاپر ہے، 290 روپے یا 300 روپے آرام سے مل جاتا ہے، جو مضبوط ہوتا ہے، پھٹتا نہیں ہے، پھٹتا نہیں ہے، مضبوط شاپر ہوتا ہے، جیسا کہ ہم لگا لیں ملتانی، ایسے سمجھ لو 295 300 روپے اس کا ہول سیل ریٹ ہے، میں اس کو سیل کرتا ہوں 350 روپے پر کے جی۔ کسی کو 330 بھی دے دیتا ہوں، کسی کو 320 بھی دے دیتا ہوں، وہ کسٹمر کے اوپر ہوتا ہے کہ اس کا جب وہ مال لینے آتا ہے تو اس کا ذہن، کیونکہ ابھی 4 سال 5 سال تو ہو گئے اس کام میں، تو جو جیسے کسٹمر آتا ہے تو اس کو پہچان لیتے ہیں یہ کس کیٹیگری کا ہے، تو والا ہے، میں والا ہے۔ اگر تو میں والا ہے تو اس کو 360 روپے کہہ دیا، تو وہ آہستہ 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 وہ یوں یوں رعایت کرو، یہ کرو وہ کرتے کرتے اس کو 340 میں دے دیا، 40 روپے پر کے جی پہ کرایہ بھاڑا نکال کے 40 روپے مفت کے بچ گئے، کیونکہ حالانکہ میں اتنا دور بھی نہیں جاتا، میرا اتنا پیٹرول کا خرچہ بھی نہیں ہے۔ 40 روپے آپ کو یہاں سے رنگین میں بچ جاتا ہے، یہ میں ملتانی کا آپ کو بتا رہا ہوں، ملتانی، لیکن ملتانی شاپر اچھا ہے، بریک بھی ہے، مضبوط بھی ہے، کافی لچکدار شاپر ہے۔ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں پاکستانی وائٹ شاپر پہ۔ وائٹ جو شاپر ہے اس ٹائم، جو نہ پیور ہے نہ ہلکا ہے، نہ لو کوالٹی ہے نہ ہی اچھی کوالٹی ہے، درمیانی کوالٹی ہے، 450 روپے ریٹ ہے اس کا، 455 450 روپے ریٹ ہے۔ آگے سیل ہوتا ہے 550 بھی ہوتا ہے، 530 بھی ہوتا ہے، 520 بھی ہوتا ہے، مجھے 450 460 روپے مجھے ملتا ہے، وہ میں آگے سیل کرتا ہوں 520 روپے سیل کرتا ہوں۔ کتنے میں کما رہا ہوں، کرایہ بھاڑا ڈال کے سمجھو مجھے 60 روپے گھر پہ پڑ جاتا ہے، 60 روپے 65 روپے، تو مجھے 55 60 روپے پر کے جی، 1 کے جی پہ بچتے ہیں اس میں۔ کسی کو جو ہول سیل لیتا ہے تو 55 کی یا 60 کی خرید ہوتی ہے تو اس کو میں 85 میں دے دیتا ہوں، 485 490 میں دیتا ہوں، ہول سیل جو بند بیگ لیتا ہے تو آپ خود ہی حساب لگا لیں، تو ماشاءاللہ وہاں سے بھی پروفٹ اچھا ہو جاتا ہے۔ جو فل پیور شاپر ہے لاہور کا تو اس میں ریٹ زیادہ ہے، لیکن یہاں پہ ہمارے ملتان میں ریٹ اچھے ہیں پیور کے، 480 روپے 475 روپے میں اچھا شاپر مل جاتا ہے۔ جو اچھا شاپر ہے اس سے بھی بریک ہے، جو 450 455 والی کیٹیگری ہے اس سے بھی بریک ہوتا ہے، تو وہ آگے سیل ہوتا ہے 550 550 آرام سے سیل ہو جاتا ہے، گاہک بھاگ کے لے لیتا ہے، کسی کو اگر 600 بھی دو تو لے لیتا ہے۔ پاکستانی شاپر بریک ہوتا ہے پیور والا نا، تو اس میں بھی بچت آپ کو ٹھیک ملتی ہے، ٹھیک ہے۔ 80 روپے 100 روپے پر کے جی پیور میں تو بندہ آرام سے بچا لیتا ہے، 100 روپے۔ پاکستانی شاپر کی بات کر رہا ہوں، پاکستانی شاپر کی بھی کیٹیگری ہوتے ہیں، ہر علاقے کی نوعیت کا اپنا ہی حساب کتاب ہوتا ہے، تو آپ پہلے اپنے علاقے میں دیکھ لیا کریں کہ وہاں پہ ایرانی شاپر سیل ہو رہا ہے یا ہو رہا ہے پاکستانی، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر جو بات آپ کو سمجھ نہیں ہے آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں آپ لوگ کو اس کا صحیح سے جواب دوں گا انشاءاللہ، اور باقی جو بھی بھائی مجھے کمنٹ کرتے ہیں سب کو میں رپلائی کرتا ہوں الحمدللہ، جو بھائی نمبر مانگتے ہیں نمبر بھی دیتا ہوں، اور کسی کو کوئی میری بات بیچ میں اچھی نہیں لگی ہو کسی بھی ویڈیو میں میری، تو میں دل سے معذرت کرتا ہوں۔ اگر اچھی لگتی ہیں باتیں، گائیڈ کرنے کا طریقہ اچھا لگتا ہے تو کوئی بھائی کے لیے ایک لائک بھی مار دیا کرو، ایک کمنٹ کر دیا کرو، دوسرا سبسکرائب کر دیا کرو، چوتھا شیئر کر دیا کرو۔ اللہ حافظ۔